चुनांचे हजरत ज़ुन्नून मिस्री रहमहुल्लाह ताला फरमाते हैं कि गर्मी का मौसम था, दोपहर का वक़्त था, शिद्दत की धूप पड़ रही थी। मैं अपने शहर से बाहर किसी काम के लिए गया हुआ था, तो मैंने देखा कि शदीद धूप में, शिद्दत की गर्मी में एक नौजवान जो दोनों टांगों से माजूर था, ज़मीन पे घिसटता हुआ कहीं जा रहा था। मैं खड़ा हो गया। इस रेतले इलाके में ज़मीन आग बन चुकी है, ये नौजवान ज़मीन पे घिसटता हुआ जा रहा है, इसको क्या मजबूरी है, क्या मसला बना हुआ है। मैं खड़ा हो गया, वो नौजवान मेरे करीब आया। मैंने देखा वो सर के बालों से लेके पाँव के नाखूनों तक पसीने में शराबूर था, चेहरा धूप की शिद्दत की वजह से काला सियाह हो चुका था। मैंने उस नौजवान को सलाम किया, नौजवान ने मुझे सलाम का जवाब दिया। बिखरे बाल थे, चेहरा गुबार आलूद था, फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे। मैंने उस नौजवान से कहा कि भाई इस शदीद गर्मी में आपने कहाँ का रुख किया हुआ है, किधर जा रहे हैं। उसने कहा कि मैं हरम शरीफ जा रहा हूँ, मैंने हज करना है। मैंने कहा कि हज में तो अभी 6 महीने बाकी हैं, अभी से आपको क्या जल्दी लगी हुई है। उस नौजवान ने कहा कि जी हाँ 6 महीने बाकी हैं, लेकिन सफ़र भी तो दूर का है और वैसे भी मैंने घिसट के जाना है, मैं कोई सवारी पे सवार होके तो नहीं जा रहा, मुझे 6 महीने लग जाएंगे वहाँ पहुँचते पहुँचते, मुझे डर लगता है कि मुझे देर ना हो जाए। मैंने उस नौजवान से कहा भाई आप मेरे पास आ जाएं, मेरे साथ चले जाएं, दिन का वक़्त मेरे साथ गुजारें, आराम कर लें, दोपहर का खाना खा लें, जब थोड़ा सा मौसम ठंडा हो जाए, ज़ोहर के बाद गर्मी कम हो जाए, फिर आप दोबारा सफ़र शुरू कर लें। उस नौजवान ने मेरी तरफ देखा और कहा मेरे पास वक़्त थोड़ा है, ऐसा ना हो कि आराम करने में मैं वक़्त ज़ाया करता फिरूं और हज के दिनों के लिए मैं वहाँ न पहुँच सकूँ। फिर मैंने उस नौजवान को पेशकश की कि अच्छा अगर आपको जल्दी है तो मैं आपके लिए सवारी का इंतज़ाम करता हूँ, सवारी पे सवार होकर आप हज करने के लिए चले जाएं। उस नौजवान ने मेरी तरफ देखा, पूछा आप कौन हैं। मैंने कहा मुझे ज़ुन्नून मिस्री कहते हैं। कहने लगा हाँ नाम तो मैंने आपका बड़ा सुना है कि ज़ुन्नून मिस्री बड़े अल्लाह वाले हैं, मैं तो आपको बड़ा समझदार समझता रहा, लेकिन आप तो मेरी तवक्कुआत पे पूरे नहीं उतरे। जब नाफरमान गुलाम अपने आका को राजी करने के लिए जाता है तो सवारी पे सवार होके जाए तो अच्छा लगता है, या पलकों के बल घिसटता हुआ जाए तो अच्छा लगता है। ज़ुन्नून मिस्री रहमहुल्लाह फरमाते हैं उस नौजवान ने मुझे ऐसा जवाब दिया कि फिर मेरे पास कोई जवाब न बन पड़ा। उसने कहा मुझे देर हो रही है, मुझे दूर से हाथ हिला के सलाम किया और वो दोबारा ज़मीन पे घिसटता हुआ हरम शरीफ की तरफ चल पड़ा। फरमाते हैं मैं उस नौजवान के जज्बे को देखता रहा, उसकी हिम्मत को देखता रहा, वो रेत के टीलों में घिसटता हुआ जा रहा था। मैं वहीं पे खड़ा होके दूर तक उसको देखता रहा। जब रेत के टीलों में वो मेरी निगाहों से ओझल हो गया, फिर मैं अपने घर की तरफ आया। हज के अय्याम करीब आए, मेरे साथियों ने जाने का इरादा कर लिया, मैंने भी साथियों के साथ जाने का फैसला कर लिया। चुनांचे चंद दिन में सवारी पे सवार होके हमने चंद दिन में बैतुल्लाह का सफ़र मुकम्मल किया, हज के मनासिक अदा कर लिए, मुज़दलिफ़ा और मीना आराफात को वकूफ़ भी कर लिया। मीना के मैदान में शयातीन को कंकरियाँ मारी, जब कंकरियाँ मारने से हम फारिग हुए, लोग कुर्बानियाँ कर रहे थे। मीना की वादी में हम भी कुर्बानी की तैयारी कर रहे थे कि हमने देखा एक जगह पे बहुत सारे लोग जमा हो चुके थे, ऐसे इर्द गिर्द दायरा बना हुआ था। मैं वहाँ पे गया, मैंने पूछा यहाँ पे लोग क्यों जमा हो चुके हैं, तो मुझे लोगों ने जवाब दिया कि मजमे के बीच में एक नौजवान है जो दोनों टांगों से माजूर है, उसकी दोनों आंखें बंद हैं, अपने अल्लाह की मोहब्बत में अजीब व गरीब बातें कर रहा है, लोग उसकी बातों को सुनने के लिए खड़े हैं। फरमाते हैं मैंने भी मजमे के दरमियान में से रास्ता बनाया और जब मजमे के बीच में पहुंचा, मैंने देखा वही नौजवान था जो 6 महीने पहले मैंने अपने शहर के करीब जमीन पे घिसटते हुए देखा था। उस नौजवान की दोनों आंखें बंद थीं और इर्द गिर्द की दुनिया से बिल्कुल लापरवाह होके बंद आंखों के साथ
اپنے پروردگار کے ساتھ راز و نیاز کر رہا تھا۔ وہ نوجوان کہہ رہا تھا اے اللہ تجھے منانے کے لیے یہاں پہ دنیا کے کونے کونے سے لوگ آئے ہیں، کالے بھی آئے ہیں، گورے بھی آئے ہیں، مشرق سے لوگ آئے ہیں، مغرب سے آئے ہیں، امیر لوگ بھی آئے ہیں، غریب لوگ بھی آئے ہیں۔ اللہ تجھے تو پتا ہے کوئی گھوڑے پہ سوار ہو کے آیا ہے، کوئی اونٹ پہ سوار ہو کے آیا ہے، کوئی پاؤں کے بل چل کے آیا ہے۔ اللہ تجھے تو میرا حال معلوم ہے، میں تو پلکوں کے بل چل کے آیا ہوں۔ اللہ پھر تو نے یہ بھی دیکھا کہ لوگ بھاگ بھاگ کے بیت اللہ کا طواف کر رہے تھے، میں بھاگنے پر تو قادر نہیں تھا، میں نے زمین پہ گھسٹ گھسٹ کے تیرے گھر کا طواف کر لیا، اسی طرح گھسٹ گھسٹ کے صفا مروہ کے درمیان میں نے سعی مکمل کر لی۔ اللہ پھر تو دیکھ رہا تھا جب لوگ بھاگ بھاگ کے مزدلفہ اور عرفات کی طرف جا رہے تھے، اللہ میں تو ان لوگوں کے ساتھ برابر نہیں جا سکتا تھا، میں بھی کوشش کر کے گھسٹتا ہوا عرفات کی وادی میں پہنچا، لبیک اللہم لبیک کی صدائیں لگاتے ہوئے میں نے آپ کے دربار میں اپنی حاضری لگائی۔ اللہ پھر تو نے دیکھ لیا عرفات کی وادی سے، پھر دوبارہ واپس چل کے ہم مزدلفہ میں آئے، پھر مینا میں آئے۔ اللہ پھر تو نے یہ بھی دیکھا کہ میں نے شیطان کو کنکریاں مار کے اس سے اپنی بیزاری کا اظہار کر لیا۔ اللہ سارے مناسک مکمل ہو گئے، اب قربانی کا وقت آ چکا ہے۔ اب تو مینا کی وادی میں دیکھ رہا ہے کوئی اونٹ کی قربانی کر رہا ہے، کوئی بیل کی قربانی کر رہا ہے، کوئی بکرے اور لیلے کی قربانی کر رہا ہے۔ اللہ تجھے تو پتا ہے میرے پاس اپنے ضعیف اور ناتواں جسم کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے جس کی قربانی تجھے پیش کر سکوں۔ اللہ میں اپنے ضعیف اور ناتواں جسم کی قربانی پیش کر رہا ہوں، میری قربانی قبول کر لیجئے۔ فرماتے ہیں نوجوان نے یہ کہا، ایک چیخ ماری، اسی جگہ پہ گر پڑا، میں بھاگتا ہوا گیا، نوجوان کو اٹھایا، لیکن دیکھا روح پرواز کر چکی تھی۔ عشق و مستی کا یہ سفر بندے کو اس مقام پہ پہنچا دیتا ہے۔ میرے بیان کے آغاز میں میں نے کہا تھا کہ حج حقیقت میں عشق و محبت کی معراج ہے، اور عشق و محبت کے نقطہ انتہا کا اظہار حاجی حضرات کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، بیت اللہ شریف کے ساتھ کامل محبت، کامل وابستگی ہمیں عطا فرمائے۔ بہت سارے اللہ کے بندے ایسے ہیں جنہوں نے حج پہ جانے کے لیے پیسے بھی جمع کرائے تھے، مکمل تیاری کر چکے تھے، ذہنی طور پہ تیار تھے، لیکن شاید میرے اللہ کو منظور نہیں تھا کہ ایسے بندوں کو اپنے گھر میں آنے کی اجازت دی جائے۔ بطواف کعبہ رفتم بحرم رحم ندادند، بطواف کعبہ رفتم بحرم رحم ندادند، تو بیرون در چکر دی کہ درون خانہ آئی۔ شاعر کہتے ہیں میں بیت اللہ کے طواف کے لیے گیا، لیکن مجھے بیت اللہ کے اندر داخل نہیں ہونے دیا گیا، مسجد حرام میں داخل نہیں ہونے دیا گیا، اور اوپر سے آواز آئی میرے بندے تو نے میرے گھر سے باہر کیا کارنامے سر انجام دیے ہیں کہ اب تو میرے گھر میں گھسنے کی کوشش کرتا ہے۔ مجھے تو یوں لگتا ہے جیسا کہ اللہ ہم سے ناراض ہو گیا ہے، تم لوگوں نے میرے گھر سے باہر کیا کارنامے سر انجام دیے ہیں کہ تم لوگ میرے گھر میں گھسنے کی کوشش کرتے ہو۔ ہم اپنے پیارے اللہ سے دست بدعا ہیں، میرے اللہ یہ جو کورونا کی مصیبت ہے پوری قوم کو پریشان کر دیا ہے، پوری امت اور انسانیت کو پریشان کر دیا ہے، اس مصیبت سے ہماری جان چھڑا لیجئے۔ ایک مرتبہ پھر مسجد حرام کی رونقیں بحال ہو جائیں، مسجد نبوی کی رونقیں بحال ہو جائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔